लोगों के रवैयों को बर्दाश्त करना। नबी की जिंदगी तुमने तो बड़े खुशकिस्मत हो, आप लोग कैफ़ा अमलहुम पढ़ी आप लोग अगले साल पढ़ना और फिर सारी जिंदगी पढ़ते रहना तो बहुत नफा होगा इंशाअल्लाह। हबीब कितनी मुश्किलात से गुजरा। किसी के लिए आसमान के दरवाजे खुले हैं, काबा कौसैन कोई बना है और नीचे पत्थर पड़ रहे हैं, उहुद में दांत टूट रहे हैं। उतबा बिन नबी वक़ास ने पत्थर मारा, साद बिन नबी वक़ास का सगा भाई वो उधर और साद आशरा मुबशरा इधर, और शिकस्त हो चुकी थी। और अबू बकर, उमर, अली, साद बिन नबी वक़ास, तलहा, ज़ुबैर और अबू दुजाना और अब्बाद बिन बिशर और उबादा बिन सामित, नुमान बिन हारिसा, इन लोगों ने आपको घेरे में लिया हुआ था। और जितने तीर आ रहे थे उनका सामना तलहा कर रहे थे, आगे हाथ कर देते थे। उनका ये हाथ सारी जिंदगी के लिए शल हो गया था, सारी जिंदगी। उतबा बिन नबी वक़ास ने पत्थर उठाया और मारा जोर से, तो नजर या तलवारों पर थी या तीरों पर थी, पत्थर का किसी को गुमान नहीं था। तो वो उनके रोकने से पहले ही उनको चीर के आपके लगा यहाँ, तो आप सीधे ऐसे नीचे गिरे और आप बेहोश हो गए। और साहबा ने समझा कि शायद आपका इंतकाल हो गया, तो आप सारे रोने लगे। थोड़ी देर के बाद आपको होश आया, आपके दांत टूट गए। हबीब, हबीब भाई, ला तरफ़ऊ अस्वातकुम फ़ौक़ सौतिन नबी वला तजहरू लहू बिलक़ौल कजहरि बादिकुम लिबादिन अन तहबत अमालुकुम व अंतुम ला तशऊरून। ऊंची बोलने पर भी तुम्हारे अमल ज़ाय कर दूंगा। इन्नल्लज़ीना युनादूनका मिन वराइल हुजुरात अक्सरुहुम ला यअक़िलून वलो अन्नहुम सबरू हत्ता तख़रुज इलैहिम लकान खैरन लहुम। कितने आदाब अल्लाह सिखा रहा है, और कहीं या मोहम्मद नहीं कर सकते। या आदम उस्कुन अंत व ज़ौजुकल जन्नह, या नूह इहबित बिसलामिन मिन्ना, या इब्राहीम क़द सद्दक़त रुया मा तिल्का बियमीनिका या मूसा, या दाऊद इन्ना जअलनाका खलीफा, या ईसा इब्न मरियम अंत क़ुल्त लिन्नास। हर नबी का नाम लिया। अपने शेख से पूछो कि अरबी मुआशरत में नाम लेना ये कम दर्जा है और कुनियत से पुकारना आला दर्जा है। अबा फुला, और जिसका कोई बेटा नहीं होता तो उसको अबा अब्दुल्ला कहते हैं, या अबा अब्दुल्ला या उम्मा अब्दुल्ला। कुनियत से पुकारना इज्जत है, नाम से पुकारना बराबरी है। अल्लाह ने बाकी नबियों को नाम से पुकारा और अपने हबीब को किसी जगह या मोहम्मद नहीं कहा। या अय्युहन नबी, या अय्युहर रसूल, ये तो एहतराम है और ये लाड है, प्यार है। या अय्युहल मुज़म्मिल, या अय्युहल मुद्दस्सिर। कोई आदमी रात को चादर में लिपटा सो रहा हो तो उसे मुज़म्मिल कहते हैं। कोई दिन के वक्त चादर में लिपटा हुआ सो रहा हो तो उसे मुद्दस्सिर कहते हैं। और जो जिस कैफियत में हो उस कैफियत के साथ उसको पुकारना ये इजहार मोहब्बत होता है। कुम या अबा तुराब, आप कहा करते थे कि पूरी दुनिया के मिल जाने से ज्यादा मुझे महबूब है जो मेरे नबी ने मुझे अबू तुराब कहा। कुम या अबा तुराब। अब बेहोश हो गए, आप होश आया तो उनका या रसूल इनके लिए दुआ कर, इनके लिए बद्दुआ करें। तो कितना गर्म माहौल था, इनके लिए बद्दुआ करें। तो हमने कहा अल्लाहुम्मा हद कौमी फ़इन्नहुम ला यअलमून। उस वक्त भी आपकी रहमत इतनी छाई थी। फिर तलहा ने आपको उठाया और दौड़ लगाई, पीछे कुरैश दौड़े आपको पकड़ने के लिए। तो जब वो सर पे चढ़ाए तो आपको उतारा, बिठाया। आप तो खड़े भी नहीं हो सकते थे। और उस जख्मी हाथ से कुरैश का मुंह फेर दिया और उनको भागने पे मजबूर कर दिया। फिर आपको उठाया और फिर दौड़ लगाई।
پھر قریش چڑھ آئے، پھر آپ نے ان کو بٹھایا، طلحہ نے آپ کو بٹھایا اور پھر ان پر پلٹ کے حملہ کیا اور ان کا منہ پھیر دیا اور پھر آپ کو اٹھا کے دوڑ لگائی۔ قریش پھر چڑھ کے آئے، پھر اپنے آپ اللہ کے نبی کو زمین پر بٹھایا اور پھر پلٹ کے ان پہ حملہ کیا۔ اتنے میں احد پہاڑ قریب آ چکا تھا، تو وہ واپس لوٹے تو پھر ان کو لے کے پہاڑ پر چڑھے، تو وہ آپ نہیں چڑھ سکے، اتنے زخمی تھے۔ تو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایسے ہو گئے ایسے، اور آپ کو نا اپنی کمر پہ بٹھایا اور پھر کھڑے ہوئے، تو آپ اس غار کے منہ تک پہنچ گئے۔ تو پھر آپ نے ایسے رینگتے ہوئے آپ غار کے اندر داخل ہوئے، اور وہ پتھر تھا، میں نے اس کو دیکھا، اس کے ساتھ نفل پڑے، اور آپ نے اس کے ساتھ ٹیک لگائی تو وہ پتھر نرم تکیے میں تبدیل ہو گیا، نرم تکیے میں تبدیل ہو گیا۔ بس برداشت کرنا سیکھ، برداشت کرنا سیکھا ہوگا، آپ کی روح میں طاقت آئے گی۔ میں جم جاتا ہوں نا، ایکسرسائز کرتا ہوں، تو مجھے وزن اٹھواتے ہیں، تو ایسے میرے دانت پس رہے ہوتے ہیں، یوں ایسے کر کے اٹھاتا ہوں ایسے، پھر میرے یہاں وزن رکھ دیتا ہے اور میں بیٹھنے لگاتا ہوں، یہاں وزن رکھ 30 کلو یہاں رکھتا ہے، اور اس کے ساتھ میں ایسے بیٹھنے لگاتا ہوں، تو نیچے جاتے ہوئے بھی ہائی ہوتی ہے اور اٹھتے ہوئے بھی ہائی ہوتی ہے، گوڑوں کے اوپر گھٹنوں پر اتنا وزن پڑتا ہے کہ وہ چیختے ہیں۔ لیکن اس برداشت پر فائدہ کیا ہوتا ہے کہ یہ مضبوط ہونا شروع ہو جاتا ہے، جتنا اس پہ برداشت ڈالی جاتی ہے اتنا وہ مضبوط ہوتے جاتے ہیں، مضبوط ہوتے جاتے ہیں۔ تو جب آپ لوگوں کے خاص طور پر گھر میں ماں باپ، بھائی بہن اور خاص طور پر بیوی، جب آپ ان کے رویوں کو برداشت کریں گے تو آپ کی روح میں ایک طاقت پیدا ہوگی، ہائے ہائے تو نکلے گی، جیسے میں وزن اٹھاتا ہوں تو ہائے ہائے نکلتی ہے میری، اور پھر پیاس لگتی ہے بہت سخت، وہ حالانکہ میں گھر سے پانی پی کے جاتا ہوں، لیکن پھر تھوڑی دیر کے بعد میں کہتا ہوں پانی لاؤ، پانی پینا پڑتا ہے، تو وہ پیاس لگتی ہے، لیکن اس کا فائدہ لوٹ کے آپ کو ہوتا ہے، آپ کی صحت اچھی ہو جاتی ہے، آپ کے مسئلے اچھے ہو جاتے ہیں، آپ صحت مند رہتے ہیں۔ بیماری تو تقدیر ہے، اس کو تو کوئی ٹال نہیں سکتا ہے، لیکن آپ کے صحت مند ہونے کا راستہ ہے وزن کو برداشت کرنا۔